नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिईन व नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात गिरामी, कल के दर्स में हमने कुएँ के पानी के मुतालिक एक मसाइल हमने पढ़े। आज के दर्स में कुएँ के पानी के मुतालिक मज़ीद कुछ मसाइल पढ़ते हैं। बिला ताख़ीर हम अपने आज के दर्स का आगाज़ करते हैं। सामीन मोहतरम, मुसलमान मुर्दा गुस्ल के बाद अगर वो कुएँ में गिर जाए तो असलन पानी निकालने की ज़रूरत नहीं है, यानी उसे पानी नापाक नहीं होता, वो पानी पाक रहेगा, पानी निकालने की ज़रूरत नहीं है। इसके बरअक्स काफिर मुर्दा अगरचे 100 बार उसको धोया गया हो, उसको नहलाया गया हो, वो अगर कुएँ में गिर जाए या उसकी उंगली या उसका नाखून पानी से लग जाए तो सारा पानी नजस हो जाएगा और कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। सामीन मोहतरम, कच्चा बच्चा यानी जिसकी अभी मुद्दत पूरी नहीं हुई, वो या वो बच्चा जो मुर्दा पैदा हुआ है, वो अगर कुएं में गिर जाता है तो कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। अगरचे गिरने से पहले उसको नहला दिया गया हो, गुस्ल दे दिया गया हो, फिर भी कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। बेवुज़ू शख्स या वो शख्स जिस पर गुस्ल फ़र्ज़ है, अगर बग़ैर किसी ज़रूरत के कुएं में उतरें और उनके बदन पर निजासत ना लगी हो तो उस सूरत में 20 डोल पानी के निकाले जाएंगे। और अगर डोल निकालने के लिए वो कुएं के अंदर उतरे तो उस सूरत में कोई हर्ज नहीं है। यानी वो शख्स जिसका वज़ू नहीं है या वो शख्स जिस पर गुस्ल करना फ़र्ज़ है, अगर बग़ैर किसी ज़रूरत के वो कुएं में दाखिल हुए, कुएं में उतरे, तो हुक्म यही है कि 20 डोल पानी के निकाले जाएंगे। और अगर ज़रूरत के तहत वो कुएं में उतरे, यानी रस्सी डोल नहीं है और पानी निकालने के लिए वो उतरे, तो उस सूरत में कोई हर्ज नहीं है। खिंजीर, सूअर, ये अगर कुएं में गिरा, अगरचे ये ज़िंदा बाहर आ जाए, मरा नहीं, ज़िंदा बाहर आ गया, कुएं का सारा पानी नजस हो जाएगा। इस सूरत में भी कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। खिंजीर के अलावा अगर कोई जानवर कुएं के अंदर गिर जाए और ज़िंदा बाहर निकल आए, ज़िंदा निकल आया और उसके जिस्म में निजासत लगी होना यकीनी तौर पर मालूम नहीं है, यानी कोई भी जानवर खिंजीर के अलावा कुएं में गिरा और ज़िंदा बाहर निकल आया, अब उसके जिस्म पर निजासत लगी होना यकीनी मालूम नहीं, यानी यकीन नहीं है कि इसके जिस्म पर निजासत लगी हुई है या नहीं, और पानी के अंदर उसका मुंह भी नहीं पड़ा, तो उस सूरत में तो पानी पाक है, उसका इस्तेमाल जायज़ है। मगर एहतियातन हुक्म यही है कि 20 डोल जो है वो निकाल लिए जाएँ। ये बेहतर अमल है, ये अफजल अमल है। और अगर उसके बदन पर निजासत लगी होना यकीनी तौर पर मालूम है, यानी ये यकीन है कि इस जानवर के जिस्म पर निजासत लगी हुई है, तो उस सूरत में फिर कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। और अगर उसका मुंह पानी के अंदर पड़ा तो उस सूरत में जो उसके लुआब और जूठे का हुक्म होगा वही इस पानी का हुक्म भी होगा, यानी जो हुक्म उसके जूठे और लुआब का है वही हुक्म अब इस पानी का होगा। अगर उस जानवर का जूठा नापाक है या मशकूक है तो कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। और अगर उस जानवर का जूठा मकरूह है तो चूहे वगैरह के अंदर 20 डोल मुर्गी छूटी हुई, यानी वो मुर्गी जिसको छोड़ दिया जाता है, अब वो गंदगी के अंदर भी मुंह मारती है, तो मुर्गी छूटी हुई जिसको छोड़ दिया जाए वो मुर्गी है तो उसके अंदर 40 डोल निकाले जाएंगे। और जिस जानवर का जूठा पाक है उसके अंदर भी बेहतर यही है कि 20 डोल निकाले जाएंगे अगर उसका मुंह पानी के अंदर पड़ा है उस सूरत में। मसलन बकरी पानी के अंदर गिरी और ज़िंदा बाहर निकल आई तो 20 डोल जो है वो निकाले जाएंगे। सामीन मोहतरम, जूता या गेंद वगैरह कुएं के अंदर गिर गई और नजस होना यकीनी है, यानी बिल्कुल यकीन है कि गेंद पर या जूते वगैरह पर निजासत लगी हुई है, तो उस सूरत में कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। और अगर निजासत लगी होना यकीनी मालूम नहीं है, यानी ये यकीन नहीं है कि निजासत लगी हुई है या नहीं लगी हुई, तो उस सूरत में 20 डोल महज जो है वो निकाले जाएंगे। नजस होने का ख्याल मोतबर नहीं होगा, यानी महज ख्याल है, शक है, इसका एतबार नहीं किया जाएगा। यकीन है कि निजासत लगी हुई है तो सारा कुएं का सारा पानी निकाला जाएगा। और अगर यकीन नहीं है तो 20 डोल निकाले जाएंगे। सामीन मोहतरम, पानी का जानवर यानी वो जानवर जो पानी में पैदा होता है, अगर कुएं के अंदर मर जाए या मरा हुआ गिर पड़े कुएं के अंदर, यानी बाहर निकला पानी का जानवर, बाहर मरा और फिर कुएं के अंदर जा गिरा, तो पानी नापाक नहीं होगा।
اگرچہ اس کا جسم پھول جائے پھٹ جائے پھر بھی پانی ناپاک نہیں ہوگا، مگر پھٹنے کے بعد اگر اس کے جسم کے اجزاء پانی کے اندر مل گئے اس صورت میں اس پانی کا پینا جو ہے جائز نہیں ہے، حرام ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح خشکی اور پانی کے مینڈک کا ایک ہی حکم ہے، یعنی اس کے مرنے بلکہ سڑنے سے بھی اس کا جسم سڑ جاتا ہے پھٹ جاتا ہے، اس صورت کے اندر بھی پانی نجس نہیں ہوگا۔ مگر جنگل کا بڑا مینڈک جو ہوتا ہے جس میں بہنے کے قابل خون ہوتا ہے، اس کا حکم چوہے کے حکم کی طرح ہے، یعنی 20 سے 30 ڈول نکالے جائیں گے۔ پانی کے مینڈک اور خشکی کے مینڈک کے درمیان فرق کیا ہے کہ پانی کا جو مینڈک ہوتا ہے اس کی انگلیوں کے درمیان جو ہے وہ جھلی ہوتی ہے، اور خشکی کا جو مینڈک ہوتا ہے اس کے انگلیوں کے درمیان کوئی چیز نہیں ہوتی۔ تو یہ پانی اور خشکی کے مینڈک کے درمیان ایک فرق ہے۔ اگر پانی اور خشکی کا مینڈک جو ہے وہ کنویں کے اندر گر جاتا ہے اور مر جاتا ہے یا اس کا جسم بھی پھٹ جاتا ہے تو اس صورت میں پانی نجس نہیں ہوگا، اور اگر جنگل کا بڑا مینڈک جو ہے وہ مر جاتا ہے کنویں کے اندر تو پھر وہ چوہے کے حکم میں آئے گا، یعنی 20 سے 30 ڈول پانی کے نکالے جائیں گے۔ سامعین محترم، اسی طرح جو جانور پانی میں پیدا نہیں ہوا لیکن وہ پانی کے اندر رہتا ہے، اگر وہ جانور جس طرح بطخ ہے، اگر وہ جانور پانی کے اندر گر کے مر جاتا ہے تو اس کے مرنے سے پانی نجس ہو جائے گا، کنویں کا سارا پانی نکالا جائے گا۔ اسی طرح جن جانوروں کے اندر بہتا ہوا خون نہیں ہوتا جیسے مچھر ہو گیا، مکھی وغیرہ، ان کے مرنے سے بھی پانی نجس نہیں ہوتا۔ فائدے کے طور پر ایک بات یاد رکھیے گا، مکھی سالن وغیرہ کے اندر گر جائے تو اسے غوطہ دے کر باہر نکال کے پھینک دیا جائے اور سالن کو استعمال میں لایا جائے، کیونکہ مکھی کے 2 پر ہوتے ہیں، ایک پر کے اندر شفا ہوتی ہے، دوسرے پر کے اندر جو ہے بیماری ہوتی ہے۔ تو عموماً یہی ہوتا ہے کہ مکھی جب بھی کسی چیز کے اندر جاتی ہے، سالن وغیرہ کے اندر، دودھ وغیرہ، پانی وغیرہ کے اندر، تو وہ بیماری والا پر جو ہے وہ پہلے داخل کرتی ہے۔ تو حکم یہی ہے کہ جب ایسا فعل ہو جائے، چائے وغیرہ کے اندر، پانی کے اندر، سالن وغیرہ کے اندر مکھی چلی جائے تو اس کو جو ہے وہ غوطہ دیا جائے، یعنی پہلے وہ بیماری والا پر داخل کرتی ہے، شفا والا داخل نہیں کرتی، تو اس کو غوطہ دیا جائے تاکہ شفا والا پر بھی جو ہے اس کے اندر داخل ہو جائے اور اس کے اندر کوئی حرج واقع نہ ہو۔ اب جو بھی چیز ہے اس کو آپ استعمال میں لا سکتے ہیں، شرعی طور پر اس کے متعلق یہی حکم ہے۔ مردار جانور کی ہڈی یعنی جس کا گوشت کھانا حرام ہے، اس جانور کی ہڈی جس میں گوشت یا چکنائی لگی ہوئی ہو، وہ اگر پانی کے اندر گر جائے تو وہ پانی سارا ناپاک ہو جائے گا۔ اب کنویں کا سارا پانی نکالا جائے گا، اور اگر مردار کی ہڈی پر گوشت اور چکنائی نہیں لگی ہوئی تو سور کے علاوہ یعنی خنزیر کے علاوہ اگر کسی اور مردار جانور کی ہڈی ہے اور اس پر گوشت اور چکنائی نہیں لگی ہوئی تو پانی پاک ہے، اور اگر سور کی ہڈی ہے، خنزیر کی ہڈی ہے اور اس پر گوشت اور چکنائی بھی نہیں ہے، تب بھی خنزیر کی ہڈی اگر پانی میں چلی جائے تو سارا پانی ناپاک ہو جاتا ہے، کیونکہ خنزیر جو ہے یہ نجس العین ہے، تو اس لیے پانی ناپاک ہو جائے گا، نجس ہو جائے گا، کنویں کا سارا پانی نکالا جائے گا۔ سامعین محترم، آج کے درس کے لیے اتنا ہی۔ الحمدللہ آج کے درس میں ہم نے کنویں کے پانی کے متعلق مزید کچھ مسائل پڑھے۔ بارگاہ الہی میں دعا کرتے ہیں رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو دین پڑھنے، دین کو سمجھنے اور دین کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔